सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। वॾी अहम मुलाक़ातूं जस्टिस फ़ाइज़ी सां ऐं चीफ जस्टिस साहब जूं ॿ मुलाक़ातूं थी चुकियूं आहिनि ऐं मुल्क जे अंदरि जेकी डिस्कशन्स थिए थी त जस्टिस फ़ाइज़ी साहब गोल्डन जुबली दस्तूर पाकिस्तान जी आइन पाकिस्तान जी उन में जेकी बि उन ॻाल्हि कई उन में इनवाइटेड तमामु घणा हुया। जस्टिस साहब बि आयो हुयो, उन तक़रीर आइन जे बारे में कई। उन चयो सियासत तव्हांजो कमु आहे, आइन ते फ़ैसिला करणु ऐं असां आइन सां गॾु आहियूं। मुल्क जे अंदरि बहरान आहे, सियासी मुआशी बहरान आहे। तक़रीबन 1 साल हिन गवर्नमेंट खे पूरो थी चुको आहे। मूंखे टेलीविज़न ते ज्वाइन कियो आहे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी MNA शाहिदा रहमानी साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। 14 मई को इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, अभी तक भी कंफ्यूजन नजर आ रही है, क्या कहेंगी? देखिए, इलेक्शन कैसे हो सकते हैं कि पहले हम पंजाब में इलेक्शन करा लें, उसके बाद जो है वो दूसरे सूबों में और नेशनल साथ इंटरन सेटअप क्यों आता है? ताकि ट्रांसपेरेंसी रहे। पूरे मुल्क में हमेशा एक दिन इलेक्शन होते हैं, तो एक ही दिन इलेक्शन होंगे। ये असेंबली 12 अगस्त को अपनी मुद्दत पूरी करेगी, उसके बाद इंटरन सेटअप होगा, देन इलेक्शन होंगे। बिल्कुल इलेक्शन होंगे, मैं मना तो नहीं कर रही, लेकिन 14 मई को नहीं होंगी क्योंकि अब पार्लियामेंट जो करारदाद पास कर चुकी है। आपको पता है कि करारदाद ठीक है, बड़ी उसकी अहमियत है, असेंबली की करारदाद है, कोई आम चीज़ नहीं है, लेकिन जो फैसला आया उसके अंदर उसका असर नहीं पड़ेगा, उसकी कोई अहमियत नहीं है। जी देखिए, पार्लियामेंट सुप्रीम होती है सही, और तमाम असेंबली ने यूनानिमसली जो है इस करारदाद को पास किया है। और मुल्क के हालात को देखते हुए उन सारी चीज़ों को भी आप ये खुद बताएं कि अगर 14 मई को इलेक्शन हो जाता है पंजाब में और एक गवर्नमेंट बनती हो और उसके बाद किसी की भी बनती है XYZ, लेकिन ये बताएं कि जब वो नेशनल असेंबली के जब इलेक्शन होंगे तो पंजाब में भी होंगे, तो क्या ये गवर्नमेंट को खत्म कर दिया जाएगा? जो पंजाब में हुकूमत है, फिर वहाँ इंटरम सेटअप होगा? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। हर चीज़ का हम अपने मकसद के लिए तो आइन को पढ़ लेते, लेकिन ये बताएं कि किसने कहा था कि आप वक्त से पहले असम्बलियों को डिसॉल्व कर दें? बादशाह सलामत का जब दिल चाहे असम्बलियाँ डिसॉल्व कर दें। ऐसे नहीं होता कि आपका जब दिल चाहे आप इस्तीफा दें, घर चले जाएं, उसके बाद कहें कि अब हमारा दिल चाह रहा है असम्बली में आ जाए तो हमें आने दिया जाए। ये सारी चीज़ें अपने मिजाज पे नहीं चलती हैं। ये घर नहीं है कि आप अपनी घर के भी असूल होते हैं। ये तो मुल्क है और मुल्क को चलाने के लिए आइन और कानून पे अमल दरामद करना होता है। गोल्डन जुबली के हवाले से मोहतरम जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि मैं वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करता हूँ कि मुज़ाकरात करे अपोजिशन से। इस टाइम आपको पता है सियासत में मुज़ाकरात ही होते हैं और आसिफ अली जरदारी साहब ने वज़ीर आज़म को कहा है, क्या मुज़ाकरात होने जा रहे हैं? देखिए, सियासत के अंदर मुज़ाकरात से ही मामला हल होते हैं और सियासत उसी को कहते हैं कि अपनी दलील के जरिए सामने वाले को कायल करना। और यही वजह है कि पॉलिटिक्स में, सियासत में कभी मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं होते। और आपने देखा कि एक वक्त था कि PMLN और पीपल्स पार्टी के साथ जो भी तनाज़ात थे बहुत, लेकिन उनको सबको बालाए ताक रखकर हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया। उसके बाद भी गवर्नमेंट आई, ठीक है, वो अपने हम हर एक अपनी पार्टी के मंशूर को लेकर इलेक्शन लड़ता है, इख्तिलाफात होते हैं, लेकिन जब आप बैठते हैं मुल्क के लिए आपको बैठना होता है तो मुज़ाकरात के जरिए रास्तों का तयन किया जाता है। तो इसमें मैं समझती हूँ कि जो कहा बिल्कुल सदर जरदारी साहब ने अपनी सियासी बसीरत को सामने रखते हुए मशवरा दिया और बिल्कुल होना चाहिए मुज़ाकरात। आपको पता है कि एक तूफान उसके बाद जिस तरह जस्टिस फ़ाइज़ साहब गोल्डन जुबली थी और एक जश्न का समा था दस्तूर पाकिस्तान के हवाले से, ये क्रेडिट भी पीपल्स पार्टी को जाता है, उनकी क़यादत को जाता है, भुट्टो साहब को जाता है। उसके बाद एक तासुर पैदा किया गया कि अगर आगे जाके ये चीफ जस्टिस बनते हैं ये PDM के चीफ जस्टिस होंगे। एक टिल्ट नज़र आया, लेकिन उन्होंने अपनी पोजीशन क्लियर की कि मैं आइन के साथ हूँ, इस किताब के साथ हूँ। आज भी उसके ऊपर एक बड़ी डिबेट हो रही है, क्या कहेंगी? देखिए, ये जस्ट आइन था दस्तूर का। आपको पता है कि इसका शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को यूनानिमसली 73 का आइन दिया था। उसके बाद 2 मरतबा इसको सबताज किया गया, लेकिन 18 अमेंडमेंट के बाद इसके तमाम जो मुश्किलातियाँ थी उसको पुर किया गया। और उसके बाद जो है इस आइन को ये भी हमें क्रेडिट मिला कि जनाब राजा परवेज़ अशरफ जो कि स्पीकर नेशनल असेंबली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो उन्होंने इसको शायान शान तरीके से मनाया। उन्होंने तमाम इदारों को इसमें इनवाइट किया था
اور چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی انوائٹ کیا، تو انہیں بھی آنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ کسی پارٹی کا نہیں تھا، یہ پاکستان کی اور پاکستان کا آئین تھا، اسی کا ہم سب اوتھ اٹھاتے ہیں اور اسی کے ماتحت کام کرتے ہیں، جس کا کل جسٹس فائز عیسیٰ نے ذکر بھی کیا۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے۔ وہ رات کے اندھیروں میں نہیں کسی سے ملنے گئے تھے، وہ کسی کی الیکشن کیمپین نہیں چلا رہے تھے، وہ کہیں کالا کوٹ پہن کے جو ہے باعث نہیں ہو رہے تھے کہ ایک پارٹی کے حق میں فیصلے کر رہے تھے۔ انہوں نے صاف کہا کہ میں حق اور انصاف کا فیصلہ کرتا ہوں چاہے کسی کے بھی خلاف ہو۔ تو ایسے ہی ہونا چاہیے، آنا چاہیے کہ جو پارلیمنٹ کو آپ باہر سے دیکھتے ہیں اس میں آ کر دیکھیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے، بجائے اس کے کہ ہم اپنے اس میں بند ہو جائیں۔ اور کل انہوں نے آ کر بالکل قوم کے ساتھ، پارلیمنٹ کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منایا۔ ایک اہم، یعنی کہ 1 سال مکمل ہوا ہے اس گورنمنٹ کو، سیاسی معاشی بحران اپنی جگہ اب بھی جو ہے نا اپنی جگہ ہے، لیکن عمران خان، تحریک انصاف، جو وائٹ پیپر آپ کی نظر سے بھی گزرا، میری نظر سے بھی گزرا، وہ ذمہ دار آپ کو سمجھتے ہیں۔ 4 سالہ دور ان کا بھی آپ کے بھی سامنے تھا، میرے بھی سامنے تھا، کیا کہیں گی؟ دیکھیے، آپ نے خود کہہ دیا کہ میرے بھی سامنے تھا اور آپ کے سامنے تھا۔ انہوں نے کیا کیا 4 سال کے دور میں کہ جو پچھلے 70 سالوں کے دوران قرض نہیں لیا گیا تھا، وہ قرض اس ملک کو اوپر ڈال دیا، ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا، ملک کی خارجہ پالیسی کو، تمام سیکٹرز کو تباہ کر دیا۔ اب یہ جو تباہی تھی 4 سال کے اندر انہوں نے 50-60 سال کی تباہی پھیر دی۔ اب اس کو کوئی جادو کا بٹن نہیں دبانے تھے، پھر اس کے بعد اتنا بڑا فلڈ آیا ایک، جس سے پوری قوم آزما رہی آپ کے سامنے۔ تو یہ سارے مسائل تھے۔ پھر عمران خان کے میں نہ مانوں اور ہر دھرمی کے ساتھ، وہ تو اداروں پہ بھی حملے کرتے ہیں، لا انفورسز کے لوگوں پہ آپ نے دیکھا کہ پولیس کی گاڑیاں جلائی جا رہی تھی، ان کو مارا جا رہا تھا، زدکوب کیا جا رہا تھا، عدالتوں پہ جس طرح چڑھائی ہو رہی تھی، ان ساری چیزوں کو بھی یہ وہ سمجھ رہے تھے کہ میں حکومت سے نکل کے، انہوں نے کہا تھا میں اور زیادہ ہو جاؤں گا، کیا کہا تھا، خطرناک ہو جاؤں گا۔ تو وہ خطرناک دکھانے کے لیے انہوں نے جو وہ کر سکتے تھے اپنی ذات سے انہوں نے کیا۔ اور لیکن الحمدللہ بہت پیسفلی، بہت صبر برداشت کے ساتھ حکومت ان سارے نہ صرف واقعات سے بلکہ ملک کو بھی اس تباہی سے نکالنے کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹی نے بڑی بردباری کے ساتھ کام کیا، اور انشاءاللہ تعالی ملک جو ہے بہتری کی طرف کام کرنے۔ آپ کو پتا ہے کہ ایک جس طرح پاس ہوا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ایکٹ پاس جو ہوا، اس بل کے حوالے سے صدر صاحب نے اس کے اوپر سگنیچر نہیں کیے، یعنی کہ ایک تضاد تو ملک کے اندر ہے، بحران تو ملک کے اندر ہے۔ صدر صاحب کو تو پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ریاست کے ساتھ کھڑے، لیکن وہ کھڑے ہیں نہیں، کیا کہیں گے؟ دیکھیے، صدر صاحب پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری ہیں اور وہ صدر نہیں، وہ پی ٹی آئی کے کارکن اور پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ لاسٹ ایئر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کیسے فوری طور پر جو ہے ایک غیر قانونی کام کرتے ہوئے اسمبلی ڈیزالو کر دی تھی، اس میں تو منٹ بھی نہیں لگایا تھا۔ اور یہ کام جو کہ برسوں پہلے ہو جانا چاہیے تھا کہ طاقت کا جو منبع تھا پورا ایک شخص کے ہاتھ میں تھا، اس کو جو ہے ڈیوائیڈ کیا کہ تمام جو سو موٹو تھا، آپ نے دیکھا کس طریقے سے نسلا ٹاول گرا دیا گیا اور بنی گالا کو ریگولائز کر دیا گیا۔ تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے، سو موٹو کا اختیار فرد واحد کے پاس نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں ہیں اور پارلیمنٹ کا کام ہے کہ وہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے قانون سازی کرتی ہے، اور پارلیمنٹ نے کی، اور جس کو بار نے بھی اور تمام لوگوں نے سراہا کہ یہ تو کام پہلے ہو جانا چاہیے تھا، لیکن اس کے بعد اس کو سائن نہ کرنا اور پی ٹی آئی کے کارکن کی طرح اس پہ اڑ جانا، یہ صدر صاحب نے بالکل پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری بن کے کام کیا، تو یہ ان کے منصب کو زیب نہیں دیتا تھا۔ جب وہ خان صاحب کہتے تو وہ اسمبلی ڈیزالو کرنے کے لیے تیار تھے، غیر قانونی کام کرنے کو تیار تھے، لیکن اب جو ہے وہ جو لیجسلیشن ہے اس پہ سگنیچر کے لیے تیار نہیں۔ بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا۔ شاہدہ رحمانی صاحبہ، ناظرین بریک جو ٹائم پہ آپ بریک